बी जे पी एमएलए को प्रेस कॉन्फ्रेंस से फरार क्यों होना पड़ा? मंगलुरु से दक्कन मीडिया की खुसूसी रिपोर्ट। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दक्कन मीडिया का उर्दू खबरनामा और मैं हूं इस्माइल रेहान। एक तरफ हिंदू मुहाफिज का तमगा, दूसरी तरफ कत्ल और दलित मजालिम के संगीन इल्जामात, और बीच में बीजेपी एमएलए जो मुश्किल सवालात सुनकर प्रेस कॉन्फ्रेंस अधूरी छोड़कर निकल गई। ये कोई फिल्मी सीन नहीं बल्कि हकीकत है और ये वाकया पेश आया कर्नाटक के शहर मंगलुरु में। बीजेपी की एमएलए भागीरथी मुरोलिया मंच पर मौजूद थीं। मकसद था राउडी शीटर सुहास शेट्टी के हालिया कत्ल की मजम्मत। बीजेपी की पूरी कोशिश थी कि सुहास शेट्टी को एक हिंदुत्व हीरो के तौर पर पेश किया जाए, मगर जैसे ही सहाफियों ने पुराने सवालों की गर्ज झाड़ी, फिजा बदल गई। एक सहाफी ने सीधा सवाल किया, कत्ल के मुकदमे का मुलजिम, राउडी शीटर लिस्ट में शामिल शख्स और दलित मजालिम केस का नामजद ये हिंदुओं का मुहाफिज कैसे हो गया? इस सवाल के साथ ही एमएलए के चेहरे पर हवाएं उड़ने लगीं। कुछ लम्हे खामोशी छा गई। जवाब न बन पड़ा तो प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म करने का ऐलान हुआ और एमएलए बाहर निकल गई। और ये सब कुछ बीजेपी के अपने ही दौरे हुकूमत में बनाए गए रिकॉर्ड्स की रोशनी में हो रहा था, क्योंकि सुहास शेट्टी को राउडी शीटर उसी वक्त करार दिया गया जब आर अशोक वजीर दाखिला थे। रिपोर्ट के मुताबिक एमएलए का दिफा ये था कि कांग्रेसी लीडरों पर भी इल्जामात हैं, तो इन्हें कौन सा लक़ब दिया जाए। मगर सवाल सुहास शेट्टी के मखसूस पस मंजर पर था, जिसमें एक हिंदू नौजवान कीर्ति के कत्ल का इल्जाम, दलितों पर मजालिम और गैंगवार के इल्जामात शामिल हैं। बीजेपी की ये कोशिश के सुहास शेट्टी को शहीद करार दिया जाए, सहाफियों की कसौटी पर पूरी न उतर सकी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बीजेपी की जिली महिला मोर्चा सदर मंजुला राव और दीगर लीडर्स भी मौजूद तो थीं, मगर सवालात के जख्मों से सब खामोशी ओढ़े बैठी रहीं। सवाल ये नहीं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस अधूरी क्यों छोड़ी गई, सवाल यह है कि बीजेपी एक मुजरिमाना रिकॉर्ड रखने वाले शख्स को हिंदुत्व का चेहरा क्यों बना रही है, और जवाब शायद इसी खामोशी में छुपा है जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुनाई दी। अब आइए बढ़ते हैं दूसरी खबर की जानिब। एक सदी पुरानी तंजीम जो अपने मानने वालों के लिए न सिर्फ नजरियाती रहनुमा थी बल्कि एक समाजी व तहजीबी मिशन की नुमाइंदा भी, आज अपने ही पैदा किए गए सियासी धारे के हाथों एक गोशे में डाल दी गई है। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ यानी आरएसएस, जिसने भारतीय जनता पार्टी को फिक्री, अखलाकी और तंजीमी ग़िज़ा फराहम की, आज उसी बीजेपी की बेनियाजी का शिकार है। ये सब यूं ही नहीं हुआ बल्कि बरसों के बदलते सियासी मिजाज, मौका परस्ती और इख्तिदार की शदीद भूख ने बीजेपी को इस मकाम पर ला खड़ा किया जहां नजरिया बोझ लगने लगा। पार्टी सदर जेपी नड्डा ने जब कहा कि बीजेपी अब बालिग हो चुकी है और आरएसएस के सहारे की जरूरत नहीं, तो ये महज एक जुमला नहीं बल्कि ऐलान लाताल्लुकी था। बीजेपी ने वाज़ेह कर दिया कि वो अब अपने नजरियाती बाप के मशवरे नहीं मानेगी। फिर 2024 का इलेक्शन आया। बीजेपी का 400 पार का दावा खाक में मिला। नतायज ने बताया कि अवाम ने हिंदुत्व के शोर पर तरक्की की सरगोशी को तरजीह दी। पार्टी 240 पर सिमट गई और मखलूत हुकूमत का सहारा लेना पड़ा। लेकिन यह झटका आरएसएस के लिए और भी मुहलिक निकला। अब बीजेपी के लिए वो वक्त था जब इत्तेहाद और सियासी सौदेबाजी नजरिए से ज्यादा अहम हो गई। इसी असना में एनआईए ने मालेगांव धमाकों के केस में साध्वी प्रज्ञा और उनके साथियों को फांसी की सजा देने की मांग की। याद रहे, प्रज्ञा वही हैं जिन्हें बीजेपी ने एमपी बनाया था और जिन्हें आरएसएस का करीबी समझा जाता था। अब वही निजाम अपने ही नजरियाती लोगों को काटने पर आमदा था। आरएसएस के लिए ये दूसरा बड़ा धचका था। फिर जात पर मबनी मर्दमशुमारी की बात चली। बीजेपी ने खामोशी से इसकी हिमायत की। अमित शाह ने साफ लफ्जों में कहा कि पार्टी मुखालफत नहीं करेगी। ये वही बीजेपी है जिसके खमीर में जात पात के खिलाफ दावे शामिल थे, लेकिन सियासी मजबूरियों ने सब नजरियाती खोल चीर दिए। इन सब के बीच मोहन भागवत को अमलन नजरअंदाज किया जाने लगा। पहलगाम में दहशतगर्द हमला हुआ तो वजीर आजम ने फौज, वजीर दिफा और मुशीरान से तो फौरन मुलाकात की, मगर आरएसएस चीफ को बाद में एतमाद में लेने के नाम पर बुलाया गया। ये मंजर आरएसएस के लिए एक तल्ख हकीकत था कि अब वो सियासत के मरकजी दायरे से बाहर हो चुकी है। इस तनाजुर में जब आरएसएस के रहनुमा सुनील अंबेकर सफाइयां पेश करते नजर आए कि हम बीजेपी से अलग हैं और हम समाजी मिशन पर काम कर रहे हैं, तो उनके लहजे में दिफा की बो और आंखों में बेबसी साफ दिखाई दी। जयराम रमेश ने मुसलसल सवालात उठाए। अगर बीजेपी आजाद है तो संघ के पास वेटो का हक क्यों? समाजी इंसाफ की बात करते हो तो अपने अंदर दलित क़ियादत कहाँ है? क्या मनुस्मृति आज भी तुम्हारी किताब है या भारतीय आईन?
راہل گاندھی نے تو اسے ایک نئے نظریاتی معرکے میں بدل دیا، منڈل بمقابلہ کمنڈل، ذات پات کی سیاست بمقابلہ ہندوتوا کی سیاست، اور بی جے پی جس نے دونوں کے بیچ چلنا چاہا وہی الجھ گئی۔ ایک طرف سنگھ کی نظریاتی بقا اور دوسری طرف بی جے پی کی اقتداری بھوک، دونوں میں سے کسی ایک کو قربان ہونا تھا، اور یہ قربانی سنگھ کی صورت میں دی گئی۔ یوں لگتا ہے کہ آر ایس ایس ایک ایسے کومے میں چلی گئی ہے جہاں سے واپسی ممکن نہیں، اور بی جے پی نے اسے وہیں چھوڑ کر اقتدار کی راہ تھام لی ہے۔ سوال اب یہ نہیں کہ سنگھ کیا سوچ رہا ہے، بلکہ یہ ہے کہ کیا اب سنگھ کسی کو کچھ کہنے کے قابل بھی بچا ہے؟ اب آئیے بڑھتے ہیں تیسری اور آخری خبر کی جانب۔ کینیڈا کی سیاست میں ایک نئی تاریخ رقم ہو گئی ہے۔ 2025 کے عام انتخابات صرف سیاسی جماعتوں کے درمیان مقابلہ نہیں تھے، بلکہ یہ انسانی ضمیر، اخلاقی بصیرت اور اصولی موقف کے امتحان بن گئے، اور اسی کسوٹی پر ایک روشن اور دلکش منظر ابھرا۔ کینیڈا کی پارلیمنٹ میں 13 مسلم اراکین کی شمولیت، یہ محض اعداد و شمار نہیں، یہ ایک بدلتے ہوئے کینیڈا کا اعلان ہے۔ اس بار مسلمانوں کی نمائندگی نے نہ صرف پارلیمان کی زینت بڑھائی، بلکہ گریٹر ٹورنٹو ایریا جیسے علاقوں میں سیاسی شعور کے نئے در واہ کیے، جہاں مسلم آبادی کا تناسب 14% کے قریب ہے۔ انتخابی مہم میں جو موضوع بار بار ابھرا وہ تھا فلسطین کا مسئلہ، غزہ پر اسرائیلی حملے، انسانی بحران، اور عالمی بے حسی نے کینیڈین عوام کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ سوال صرف یہ نہیں رہا کہ کون جیتے گا، بلکہ یہ تھا کہ کون مظلوم کے ساتھ کھڑا ہے۔ اسی پس منظر میں سی ایم پی ایس سی کی muslimsvote.ca مہم نے 45 امیدواروں کی اخلاقی بنیادوں پر حمایت کی، جبکہ ووٹ فلسطین پلیٹ فارم سے 300 سے زائد امیدواروں نے اپنی وابستگی ظاہر کی۔ ان میں کئی وہ تھے جو بعد میں پارلیمان تک جا پہنچے، اور کامیاب ہونے والے یہ امیدوار پاکستان، لبنان، ایران، ترکی، صومالیہ اور دیگر پس منظر سے تعلق رکھنے والے کینیڈا کی کثیر الثقافتی شناخت کے عکاس ہیں۔ ان میں شامل ہیں عبدالحق ساری، یتیم بچوں کے لیے سرگرم کارکن سمیر زبیری، انسانی حقوق کے علمبردار شفقت علی، صحت و مہنگائی کے خلاف متحرک آواز، اور اقرا خالد، اسلاموفوبیا اور نسل کشی کے خلاف صف اول کی آواز۔ سیما اجان ترک نژاد ہونے کے ناطے نئی راہیں کھولتی ہیں، جبکہ یاسر نقوی اور احمد حسین جیسے تجربہ کار رہنما انصاف اور امیگریشن پالیسی میں اپنی مہارت سے پہچانے جاتے ہیں۔ اس انتخاب کا ایک اور نمایاں پہلو تھا کنزرویٹو لیڈر پیئر پویلیور کی شکست، اور وزیر اعظم مارک کارنی کی قیادت میں لبرل پارٹی کا دوبارہ ابھار۔ اگرچہ اکثریت سے محض 4 نشستیں کم، مگر اصل جیت وہ تھی ایک بیدار شعور کی، ایک اجتماعی ضمیر کی، اور ان آوازوں کی جو جبر کے سامنے خاموش نہیں رہیں۔ کئی مسلم امیدوار اگرچہ کامیاب نہ ہو سکے، مگر ان کی مہمات نے واضح کر دیا کہ کینیڈا میں سیاسی شمولیت صرف چند افراد کا کھیل نہیں، بلکہ یہ اقلیتوں کی ابھرتی ہوئی طاقت کی علامت ہے۔ کینیڈا کا یہ نیا سیاسی نقشہ ہمیں بتا رہا ہے کہ جب ضمیر بیدار ہوتا ہے تو تبدیلی محض ممکن نہیں، یقینی ہو جاتی ہے۔ 2025 کے انتخابات مسلمانوں کی نہیں، انسانیت کی جیت تھے، اور کینیڈا کے مستقبل کی سمت کا تعین بھی۔ تو ناظرین، آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، کل پھر ہوگی ملاقات نئی خبروں کے ساتھ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔